वकला ने जी बहुत ज़्यादा तशद्दुद कर दिया, बड़ी पिटाई की रजब भट्ट की, जो किसी केस के अंदर अपनी ज़मानत अप्लाई की किसी कोर्ट के अंदर, और वकला ने क्यों तशद्दुद किया? क्या ये वकालत का जो पेशा है, ये अलाउ करता है हमें कि हम किसी के ऊपर तशद्दुद कर सकें? ऐसा नहीं है। इस चीज़ का ताल्लुक किसी बंदे की पिटाई करना, किसी से झगड़ा करना, किसी पे हाथ उठाना, किसी को गाली देना, ये इसका ताल्लुक किसी प्रोफेशन से नहीं है। पुलिस वाला अगर हाथ उठाता है तो गैर कानूनी है। इसी तरह अगर कोई किसी वकील ने किसी के ऊपर हाथ उठाया है, किसी को मारा है, तो ये कानून के अंदर तो कहीं इस चीज़ की परमिशन नहीं है। किसी भी यूनिफॉर्म को परमिशन नहीं। जब भी कोई बंदा किसी को टॉर्चर कर रहा है, किसी को मार रहा है, किसी को जख्मी कर रहा है, किसी को गाली दे रहा है, मिसबिहेव किसी तरह भी कर रहा है, वो इसी तरह ट्रीट किया जाएगा जिस तरह एक कॉमन मैन को ट्रीट किया जाता है। आम आदमी समझा जाएगा। ऐसा नहीं है। इवन कि जज को ये परमिशन नहीं है कि जज किसी के साथ बदतमीजी कर सके। बदतमीजी का कानूनी तौर पे ना कोई जवाज है, ना किसी किस्म की इजाज़त है किसी बंदे को कि वो किसी की इज्जत को ख़राब करे। ऐसा होता क्यों है? वैसे आपने देखा तशद्दुद हुआ, पहली बात तो मैंने अर्ज़ की कि कानूनी तौर पे कोई भी प्रोटेक्शन हासिल नहीं है, कि कानून नहीं परमिट करता कि आप किसी पे हाथ उठाएं, किसी को गाली दें, किसी को ज़ख्मी करें। आप पुलिस वाले हैं, आप वकील हैं, या कोई भी प्रोफेशन है आपका। अब इंसिडेंट तो हुआ और सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वो फैला भी, लोगों में तशवीश के वकालत ऐसा पेशा, ऐसा नहीं है, वकालत पेशा ऐसा नहीं है। हुआ क्यों इंसिडेंट? अब आदमी है, उसी कचहरी के अंदर, उन्हीं कोर्ट्स के अंदर आप देखें कि एक बड़ी तादाद में लोग थे। एक सिर्फ आदमी अपनी बेल करवाने के लिए नहीं गया था, बहुत ज़्यादा लोग, और हर रोज़ रोज़ाना की बेसिस के ऊपर लोग कचहरियों में जाते हैं। तो आपने देखा कि अगर 1000 बंदा कचहरी के अंदर गया है तो 999 बंदे जो हैं उनको किसी ने टॉर्चर नहीं किया, कुछ भी नहीं हुआ, खैरोफियत के साथ गए, खैरोफियत के साथ वापस। ये एक बंदे को टॉर्चर क्यों किया गया? इसके अंदर एडवोकेसी इन्वॉल्व नहीं होती। इसके अंदर क्या चीज़ होती है? पर्सनल किसी बंदे का गुस्सा। अब वकील होने के साथ साथ अगर किसी बंदे ने कोट पहन ली है, टाई लगाई है, वकालत करता है, या डॉक्टर है उसने वाइट कोट पहना हुआ है, पुलिस वाला उसने यूनिफॉर्म पहना हुआ है, तो यूनिफॉर्म पहनने के बावजूद वो इंसान तो रहते हैं, एहसासात, जज्बात, ख्यालात, सारा कुछ उनके अंदर मौजूद रहता है। तो कभी कभी ज़ाती हैसियत में कोई बंदा अगर किसी के साथ ज़्यादती करता है, सख्ती करता है, बदतमीज़ी करता है, तो वो उसकी ज़ाती एक गलती कह सकते हैं आप। प्रोफेशन के अंदर मेरे पास ढेरों किताबें पड़ी हुई हैं, लाइब्रेरियाँ भरी पड़ी हैं, एक लाइन भी ऐसी नहीं मिलती कि कोई बंदा किसी के ऊपर तशद्दुद कर सकता है। पुलिस वाले देखा कभी पकड़ के, तो वो गलत है, गैर कानूनी है। एक किताब के अंदर एक लाइन भी, कहीं एक लफ्ज़ भी नहीं मिल सकता आपको कि कोई बंदा किसी को टॉर्चर कर सकता है। होता क्या है? अब 900 बंदे को किसी ने कुछ नहीं कहा, एक बंदे पे टॉर्चर कर दिए। दरअसल ये एक बंदे को टॉर्चर करना इसलिए होता है, कभी कभी आपको ये चीज़ नज़र आती है कि वो ज़ाती, आप देखिए कि एक आध दिन पहले दूसरी साइड से भी, अब जो मजलूम है उस साइड से भी कोई वीडियो आई, तो वो वीडियो वकला के लिए नहीं थी, वो किसी वकील की ज़ाती हैसियत से वो कह रहे, अरे तेरा इतना वर्थ नहीं, ये नहीं, वो नहीं, कुछ थोड़ा सा ना, हो सकता है उससे पहले दूसरी साइड से भी कुछ बोला गया हो। तो ये ज़ाती रंजिश, ज़ाती लड़ाई अगर कोई बंदा मोहल्ले के अंदर लड़ाई हो जाए, किसी वकील साहब की वो मारे किसी को पकड़, बंदा के एडवोकेसी ख़राब होती है, एडवोकेसी ख़राब नहीं होती। बहरहाल यहाँ ये चीज़ है, अगरचे किसी बंदे को ज़ाती नाराज़गी होती है, वो कहता है कि इसने बदतमीजी मेरे साथ पहले की थी, अब मैं इसे कर रहा हूँ, ज़ाती हैसियत से भी आप हर्ट हो, आपको परेशानी है, तो जब आपने यूनिफॉर्म पहनना हो ना, तब आपको बिलखसूस ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके शोल्डर्स पे होती है। पुलिस वाला है, इंसान है, उसे गुस्सा आ सकता है, लड़ भी सकता है, आम आदमी है, कोई भी किसी को गुस्सा है, लड़ता है, लेकिन जब पुलिस वाले ने यूनिफॉर्म पहना हो ना, फिर एहतियात, फिर उसके साथ जुड़ जाता है उसका डिपार्टमेंट, कि मैंने गाली दी, मैंने किसी को टॉर्चर किया तो मेरा डिपार्टमेंट बदनाम होगा। पुलिस वाले ऐसे करते हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर कोई वकील आप देखते हैं वो किसी को मारता है, तशद्दुद करता है, गालियां देता है, सोशल मीडिया का दौर है, वीडियो बनी
تو لوگ یہ نہیں کہیں گے اس وکیل نے تشدد کیا، اس نے زیادتی کی، لوگ کہیں گے وکیل ایسا کرتے ہیں۔ عجیب و غریب کردار ہے جس کو موقع، بعض لوگ موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں، وہ یہ نہیں ڈسکریمنیشن کوئی ہوگی لوگوں میں، پبلک میں، کہ اچھا یہ اچھے وکیل بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ کچہری کے اندر کتنے وکیل تھے؟ کچہری کے اندر جناب 2000 وکیل تھا۔ 2000 وکلا میں سے لڑائی کتنے کی ہوئی؟ یہ 2 4 5 10، باقی سارے نارمل پرسکون، باقیوں نے اپنے کلائنٹس کو چائے پلائی ہوگی، کسی کی مدد کی ہوگی، بڑے اچھے اچھے کام کیے ہوں گے۔ بہت ساروں نے تو ہو سکتا ہے ادھر زور کی نماز باجماعت پڑھی ہو، بڑے اچھے اچھے کام کیے ہوں گے۔ تو کیا پبلک کو وہ سارے نظر آئے؟ نہیں۔ تو لوگ اوپینین جب اپنا بنانا ہوتا ہے نا، تو وہ یوں ایک جو سین دیکھا ہے نا اس پہ بیس ہوتا ہے۔ اس لیے وکلا جہاں کہیں بھی ہوں، کسی بھی پورے پاکستان میں کہیں بھی وکلا ہو نا، تو جب یونیفارم پہننا ہو، ویسے نارمل حالات میں بھی آپ کو لڑنا نہیں چاہیے، لیکن جب یونیفارم پہننا ہے پھر پرائیورٹی بیسس کے اوپر آپ کی یہ رسپانسبلٹی بن گئی کہ آپ نے جھگڑا نہیں کرنا۔ ہاں، اگر آپ سمجھتے ہیں کچھ کسی نے غلط کیا ہے تو اس کے طریقہ کار ہوں گے نا، قانون کے اندر، کتابوں کے اندر آپ کو بہت سارے طریقے مل جائیں گے۔ اس کے خلاف کوئی آپ ڈیفیمیشن کا کیس کر دیں، آپ کوئی ریکوری کا سوٹ کر دیں، آپ اس نے جو بھی کیا ہے، اگر تھریٹ کیا ہے اس نے تو ایف آئی آر درج کروائیں تھانے کے اندر۔ ایف آئی آر دیکھیں، یہ جو نوجوان گیا ادھر اپنی ضمانت کروا رہا تھا، وکلا نے پکڑا، اسے مارا، یہ کس لیے گیا تھا؟ ادھر اپنی ضمانت اپلائی کر رہا تھا کہ اس کے خلاف ایف آئی آر تھی اس کے اندر۔ تو اگر آپ ایف آئی آر ایک اور کروا دیتے اس کے اوپر، تو کیا اس میں ضمانت کروانے نہ جاتا، پھر اسے جانا پڑتا؟ تو یہ بار بار کسی شخص کا جانا آنا، یہ کیا آسان سمجھتے ہیں آپ؟ ٹریول کرنا، وکیلوں کی فیسیں پے کرنا، یہ بڑا مشکل ہے۔ تو کہیں آپ دیکھیں بھی، وکلا سے میری گزارش ہے کہ کوئی بندہ ایسا ہے جو غلط ہے، اس کو بھی قانونی طریقے سے ہی ڈیل کیا جائے۔ تو یہ نہیں کہ سوشل میڈیا پہ آ جائے اس ڈر سے، نہیں، اس وجہ سے کہ آپ جب یونیفارم میں ہوتے ہیں تو آپ اس پروفیشن کو ریپریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ وکیل صاحب جو کسی کے ساتھ سختی کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ ٹارچر کر رہے ہیں، گالی دے رہے ہیں، وہ اس وقت جب یونیفارم میں تھے وہ مجھے بھی ریپریزنٹ کر رہے تھے۔ وکیل ایسے کرتے ہیں، میں خود ایک وکیل ہوں۔ اس لیے میری تو دست بستہ گزارش ہے وکلا سے کہ جہاں کہیں بھی ہوں، آپ روڈز کے اوپر ہیں، آپ اپنی بار کے اندر ہیں، کہیں بھی آپ ہوں یونیفارم کے اندر، تو بہت احتیاط کیا کریں۔ ناچ گانا شروع کر دیتے ہیں بعض یونیفارم پہن کے، بہت غلط بات ہے۔ پھر لوگ کہتے ہیں لو جی سوشل میڈیا بڑا غلط ہے، ٹک ٹاک بڑا غلط ہے، وہ یوٹیوب بڑا غلط ہے۔ یوٹیوب غلط نہیں ہوتا، یوٹیوب کے اوپر تو آپ بڑے بڑے علماء کو، مفتیان نظام کو بھی دیکھتے ہیں، بڑی خوبصورت باتیں کرتے ہیں۔ یوٹیوب نہیں غلط ہوتا، فیس بک نہیں غلط ہوتا۔ غلط ہوتے ہیں وہ افراد جو اپنا معیار، اپنا عہدہ اس کو پیش نظر نہیں رکھتے، تو وہ کچھ ایسی حرکت کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ وکلا کو تو فلاں چیز سے ہٹ جان۔ فلاں چیز غلط نہیں ہوتی، نہ وکیل غلط ہوتے ہیں، پروفیشن بھی اچھا ہے اور یہ میڈیاز بھی بڑے اچھے ہیں، اس سے بڑی خیر کے کام لیے جاتے ہیں، لوگوں کو بڑی اسسٹنس ملتی ہے، بڑی مدد ملتی ہے، لوگوں کو لوگ بڑی بڑی دعائیں دیتے ہیں۔ لیکن یہ جو بعض دفعہ سین دیکھنے کو مل جاتا ہے نا، یہ نامناسب، سخت نامناسب ہے، اسے اوائڈ کرنا چاہیے۔ کامن مین سے تو میں مخاطب نہیں ہوں، ہر کسی کو شوخیاں مارتے ہیں نا جناب، سوشل میڈیا بندر کے ہاتھ میں جیسے ماچس آ گئی ہے جناب، نکالا موبائل جس کو مرضی دھمکی دے دو، نکالا موبائل جس کو مرضی برا بھلا کر، جس مرضی پروفیشن کو گالی دے دو۔ اب میں بعض دفعہ دیکھتا ہوں بڑی اچھی بات کریں، وہ نیچے کمنٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہ بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں۔ اب کسی کو کیا اس کے منہ پہ پٹی لگا سکتے ہیں؟ لیکن عجیب لگتا ہے کہ یہ پاگل ہے، کیا ہے، سائیکو ہے بندہ، کس کو کیا، میں نے اس کو کیا کہا ہے؟ لیکن وہ مجھ سے دراصل تنگ نہیں ہوتا، اسے کوئی وکیل صاحب نے کچھ ایسا کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ، کوئی زیادتی ظلم کر دیا ہوگا، تو وہ اس کا ستایا ہوا پھر مجھے بھی کہتے ہیں ارے آپ بھی وکیل ہوتے ہی بڑے برے ہیں۔ تو اس لیے کبھی بھی کسی وکیل کو، کسی پولیس والے کو، کسی ڈاکٹر کو، کسی بھی پروفیشنل کو جب یونیفارم میں ہو تو اپنے یونیفارم کے تقدس کا خیال رکھنا چاہیے، اور یہ قانون میں کہیں بھی پرمیزیبل نہیں ہے کہ آپ کسی کو ٹارچر کریں، کسی کو گالی دیں، اچھا ہی نہیں لگتا۔ یہ لارڈز کا پروفیشن ہے اور بڑا لارڈ آدمی ہے تو وہ گالیاں دیتا کہ اچھا لگتا ہے، وہ ہاتھ اٹھاتا کہ اچھا لگتا ہے، نامناسب ہے۔ اگرچہ میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کے
वकला को किसी ने अगर थ्रेट किया तो अच्छा किया, वो भी बहुत बुरा किया, नामुनासिब है, गलत है। इश्ताल जो दिलाते हैं ना, वो छोटा सा एक डमी सा आदमी खड़ा होता है, तो वो वकील ऐसे होते हैं, वकील वैसे होते हैं, इश्ताल दिलाता है। बाद में वकील जब कुछ करते हैं, ओ हो दहशत गर्दी हो गई, गुंडागर्दी हो गई, वकील तो ऐसे वैसे। बेस क्या होती है, स्टार्ट काम कहाँ से होता है, उसको भी ओवरकम करने की ज़रूरत है, आवाम को भी चाहिए। वकील कोई आसमान से थोड़ी उतरे होते हैं। मेरा एक भाई वकील हो सकता है, मेरा एक भाई डॉक्टर हो सकता है, मेरा एक भाई पुलिस वाला हो सकता है, हम में से ही तो हैं ये सारे। तो इसलिए म्यूचुअल रिस्पेक्ट होनी चाहिए, वकला को भी, डॉक्टर्स को भी, पुलिस वालों को, सबको प्यार मोहब्बत अमन से रहना चाहिए।